अली साहब, आप अपना जो है ना व्यूज़ हमें बताएं कि एक तो ये है कि आपका जो प्लॉट है कितने अरसे से आप इफेक्टिव हैं, प्लस ये है कि ये जो हम अभी जो स्ट्रेटजी है क्या होनी चाहिए हमें फ्यूचर हम अपना टारगेट अचीव करने की, आप क्या समझते हैं? सर इसमें ये 12 साल से इफेक्टिव हम लोग हैं। सारी पेमेंट मुकम्मल दी हुई है, इवन ₹1 का सरचार्ज भी नहीं है। हम अगर अपनी पेमेंट पूरी दे रहे हैं तो वाई नॉट जो हमारा हक है वो हमारे पास दिया जाए। हमें उन्होंने एक लॉलीपॉप दे रहे हैं या हमें चिकन की तरह बताए रहे हैं। इवन इनके ऑफिस में जाए वहाँ पर भी हमें वो इंटरटेन नहीं करते, अंदर भी दाखिल नहीं होने देते। सर देखिए ये हमारा हक है। अगर 27 तारीख को हमारे मुज़ाकरात वहाँ कामयाब नहीं होते हैं तो हम इंशाल्लाह ज़रूर निकले रैली में, ठीक है सर, ताकि हमारी आवाज़ उन तक पहुँचे। तब आवाज़ नहीं निकलेगी, माँ भी बच्चे को फिर दूध देती है जब बच्चा रोता है। सारे आगे मैं एड्रेस तो तुसें सारे आगे राय है कि जी असां क्योंकि पैसे DHA वैली ने तस्करी बैंक ने दिया सिर्फ DHA ने तो और एडवर्टाइजमेंट भी इस स्कीम की DHA ने की है। किसी और बंदे की कोई शिरकत या किसी वक्त की जिक्र नहीं है। DHA वैली का जिक्र इन्होंने जॉइंट वेंचर का उस किया जो साड़ी तो खुद प्रेशर इन्होंने करना शुरू है कि जी ये प्लाट जोड़े ने ये सानू दो उस इन्हें क्या असी जी वो जॉइंट वेंचर है करेंगे, लेकिन ये कोई एक्सैप्टेबल नहीं है। एक चीज़, दूसरी चीज़ क्या कोई आदमी अफसर ये इंक्वायरी करने वास्ते तैयार है कि जोड़े साढ़े पैसे पहले दिए उस बाद गए कितने कोई ऑर्डर कराने वास्ते तैयार ये सारे नंगे हो जाते जोड़े बैठे नहीं और पता लग जाती कि साढ़े नाल क्या किया किसी की ज़ात का नहीं किसी के, बल्कि हर बंदे के बच्चों के हकूक का असी अपनी जिंदगी गुजार बैठे, लेकिन वी आर फाइटिंग फॉर आवर चिल्ड्रन। और अगर असी बच्चों वास्ते नहीं लड़ सकते तो जिंदा रहने का हक ही कोई नहीं। और आर्मी का ना है लोग जो बदनाम कर रहे हैं, जो आर्मी को ब्लैकमेल कर रहे हैं, जिथे देखो आर्मी को गन पाने वाले जोड़े बंदे हो इस इंक्वायरी अच्छी जी हुआ जिसे सानू शरीक किया जाए। जनरल रईस शरीफ साहब ने इंक्वायरी का आर्डर किया जिसकी अज तक मीटिंग हो रही है, हूँ अगर कोई हो मैं नहीं पता। और वो जनरल साहब वो बुलाए साड़ी रिक्वेस्ट है कि अच्छी आई अफसर की मीटिंग की जाए इंक्वायरी कमेटी वो एक्शन होया सानू बुलावे लट जाए, साड़ी भी गुजारिश सुनी जाए। तीसरी चीज़ ये है कि जी कोई आर्मी के ऐसे अफसरान है ना जोड़े देख कि जब स्कीम अनाउंस की गई थी उस वक्त DHA वैली के नाम रकबा कितना सी अगर नहीं सी तो क्यों अनाउंस की गई और ये चीज़ा इंक्वायरी करन फिर ये गलत उन्होंने कान भर रहे हैं और सानू सुनने वाला कोई नहीं, सानू सुनिया जाना चाहिए। उस तो बाद अगर कोई साडा कसूर है सानू दसो असीं फौरन तस्लीम कर तो जो उन्होंने कसूर है जो एम्पलाई ने पैसे भी लै रहे हैं लोगों कोशिश करते हैं हर दफा साढ़े खिलाफ अदालत में जाके जदों डेट होती है वो दावा दायर असी की हाल साड़ी तो कोई सुनने वाला मेहरबानी करके सानू सुनिया जाए और अगर साडा आगमन का सुन थैंक यू। जो अभी DHA की जो हालत है आप क्या समझते हैं कि हम किस तरफ जा रहे हैं और इसका रेजोल्यूशन में जो रैली जो हमने अभी पोस्टपोन की है क्या ये राइट स्टेप था या हमें रैली करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए, आपका क्या ख्याल है? जी मैं यही बार बार कह रहा हूँ कि रैली के बगैर हमारा कोई चारा नहीं है, ये कभी भी नहीं सुनेंगे। जब 12 साल से वो चुप हैं तो आगे भी वो हमें लॉलीपॉप देंगे और कीड़ी की तरह हमें चूंटी की तरह मसल देंगे। उन्हें परवाह ही नहीं है, वहाँ जाएँ अब वहाँ पे तो कुछ भी नहीं है। वो बंदे इन्होंने जो बिठाए हुए हैं वो भी सब इनके गायब हो गए हैं, अब कोई भी नहीं सुनने वाला। तो इसका मतलब वो सीरियस है ही नहीं। जब तक हम अपनी आवाज़ नहीं लगाएंगे वो नहीं सुनेंगे। वैली में जो इफेक्टिव हैं अलबत्ता पहली बात तो ये कि उनकी तादाद बहुत ज़्यादा है, क्योंकि हम यहाँ पे कोई 20-25 बंदे बैठे हुए या 15 बंदे बैठे हुए तो हम सबको रिप्रेजेंट कर रहे हैं इसमें। अब इसमें ऐसे भी प्लॉट्स हैं जैसे मेरी वालदा का प्लॉट है वो विडो है, ठीक है जी, उन्होंने प्लॉट आज से तकरीबन 5-6 साल पहले लिया और हमने DHA के नाम पे लिया क्योंकि DHA एक मुस्तनद इदारा है पाकिस्तान का और उस इदारे पे हमें यकीन था, ट्रस्ट था, तो हमने पैसे डाले। अब वो पैसे इस तरह है, पोजीशन ये है कि तकरीबन मेरे प्लॉट में तो 6 साल हो चुके हैं और इससे पहले भी लोगों ने तकरीबन 12 साल हो गए उनको प्लॉट लिए हुए। उस वक्त आप बेहतर समझते हैं कि ज़मीन और पैसे की क्या वैल्यू थी। उस वक्त जिन्होंने 9 लाख या 10 लाख जो 12 इंस्टॉलमेंट दिए उस वक्त सोने का रेट क्या था और क्या वैल्यू थी। आज जब हम जाते हैं ग्राउंड पे तो ग्राउंड पे ज़मीन भी नहीं है, हमारे प्लॉटों की कीमत माइनस में चल रही है। मतलब जिस बंदे ने 9 लाख जमा कराएँ उसको 7 लाख 5 लाख 6 लाख मिले। तो मेरी तो अपील है तमाम सीनियर हमारे जो DHA के जो मैनेजमेंट है उनसे कि वो लोग इस मसले का हल निकालें, वो आएँ और वो ओपन मीटिंग करवाएं, सबको बुलाएं। ये कोई झगड़े की बात नहीं है, ये लोगों का राइट है, हक है।
اور اگر ان کو پتہ ہے کہ یہ مسئلہ یہاں پہ نہیں حل ہو رہا تو وہ اس کی نیم البدل ہمیں کہیں اور پلاٹس دے دیں جو اس وقت اور آج کے وقت کی ویلیو کے برابر ہے. ہم کو جھگڑا تو نہیں چاہتے, ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ جو پیسے ہم نے اس وقت انویسٹ کیے اس پیسوں کے عوض ہمیں کوئی اور جگہ مل جائے. ہم ویلی میں اس وقت اتنے نہیں انٹرسٹڈ, لیکن یہاں پہ ایسے لوگ ہیں جو بزرگ بن چکے ہیں, انہوں نے اپنے گھر یا کسی اور پلاننگ کے لیے جو ہے نا یہ زمینیں لی ہیں. تو آج وہ چاہتے ہیں کہ ان کو ایسی کوئی پوزیشن یا ڈیولپ جگہ ملے جہاں پہ وہ اپنے گھر تعمیر کر لیں. ہم ہر قسم کی آپشن اویل کرنے کے لیے تیار ہیں, لیکن ایٹ لیسٹ DHA آئے ہمارے ساتھ بیٹھے, ہم سے بات کریں اور ہمارے جو مسائل ہیں اس کو سنیں ایٹ لیسٹ, نہ کہ ہم پہ پریشر ڈالیں, کیونکہ یہ ایک جائز حق ہے اور ہم اپنے حق کے لیے لڑ رہے ہیں اور ہم نے پیسے پورے جمع کروائے. تو ہم یہ ڈیمانڈ ہے ہماری DHA سے کہ وہ ہمارے ساتھ آئے, بات کریں, ہمارا مسئلہ حل کریں. اور پیسفل پروٹیسٹ بھی ہمارا حق ہے. اگر ہمارے مطالبات نہ مانے گئے تو یہ بینگ اے سٹیزن آف پاکستان تو ہمارے حق ہے کہ ہم پیسفلی پروٹیسٹ کریں گے اور جتنا بھی اوپر فورم ہے اس تک ہم جانے کی کوشش کریں گے. تھینک یو. اور یہ چاہتے ہیں کہ اسی لیے انہوں نے جو ڈیٹ رکھی تھی نا وہ رکھی تھی 10 کہ ہمارے وہ پلاٹ بک جائیں. اس میں آپ دیکھیں نا یہ نیکسٹ ٹائم آپ ایسی کوئی چیز بھی دیکھا کریں گروپ میں شیئر کریں. صحیح یاد رکھیں, میں ابھی کیونکہ جب آپ گروپ میں شیئر کرتے ہیں تو ریکارڈ کا حصہ ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے, پھر ہمارے لیے اس چیز کو آگے کرنا چاہیے. مرنڈا دیکھ لو, 7 اپ دیکھ لو. 7 اپ تو لانی تو ہم اس کے لیے کیا کریں گے؟ واٹس ایپ کے اوپر جب تو اس سے آج کی ڈیٹ سے لے کر ریلی تک ہر آدمی واٹس ایپ کو ڈیلی فالو کرے گا, اور کوئی آدمی وہ کہتے ہیں بھیگی بلی کی طرح جو ہے نا منہ اچانک سو کے اٹھ کے منور صاحب کو کال نہیں کرے گا کہ جی آپ کی ریلی کا کیا ہوگا, کدھر آنا ہے. اس کا مطلب یو آر ناٹ فالوئنگ اپ دا گروپ. آپ میں سے کوئی بھی بندہ مجھ سے زیادہ مصروف شاید نہ ہو, تو آپ جو ہے نا بیوروکریٹک اپروچ کو چھوڑیں. یہ آپ کا کوئی بھی آدمی, جتنے بندے یہاں بیٹھے ہیں, کوئی کسی کا ملازم نہیں ہے. تو اگر ملازم نہیں ہے تو آپ سب کی مورل رسپانسبلٹی بنتی ہے کہ آپ گروپ کو فالو کریں. کیوں کہ ہمارے گروپ کے اوپر کوئی ایکسٹرا بکواس ہم نہیں کرنے دیتے, ہم ایڈ نہیں ڈالنے دیتے, ہم فالتو بات نہیں کرنے دیتے. پھر بھی اگر بندے گروپ کو فالو نہ کرے اس کا مطلب ہے وہ بندہ ٹھیک نہیں ہے, گروپ کا ایشو نہیں ہے. اور آخری بات, میں تمام لوگوں کو یہ کلیئر بتا دوں کہ میں نہیں چاہتا کہ یہ کمپین کسی کنٹروورسی کے ہتھے چڑھ جائے. کسی آدمی کو اجازت نہیں ہے کہ وہ کوئی اینٹی آرمی ایجنڈا گروپ کے اوپر شیئر کرے. کوئی ایسی بات میں نہیں ایکسیپٹ کروں گا, میں بندے کو فوراً نکال دوں گا گروپ سے اگر کسی آدمی نے اینٹی آرمی کو بات کی. آپ DHA کا پلاٹ ہے, ہم DHA سے لیں گے, آرمی کے پاس جانا پڑا تو ہم مدد ان سے لیں گے, لیکن آئی ڈونٹ وانٹ کہ آپ کے اوپر کسی قسم کا کوئی ایسا ایلیگیشن لگے جس کو بیس بنا کر آپ کی پوری کمپین کو ڈی ٹریک کر دیا جائے. تو تمام جتنے لوگ مجھے سن رہے ہیں, اس کے فرام دس مومنٹ آن کوئی آدمی بھی کوئی ایسی بات گروپ کے اوپر نہ کرے جس سے آرمی کا نام بدنام ہو, یا اس کلپ کو لے جا کر کسی سوشل میڈیا پہ ایسی جگہ یوز کیا جائے جو بعد میں جو ہے ایک ہمارے اوپر داغ لگ جائے. ٹھیک ہے, آرمی جہاں تک میرا بیک گراؤنڈ ہے وہ آرمی والوں کو پتہ ہے. الحمدللہ میرے گھر میں وار انجرڈ لوگ ہیں, گولیاں کھائے ہوئے لوگ ہیں اس ملک کے لیے. تو اس لیے میں نہیں چاہتا کہ کسی قسم کی ان کی دل آزاری ہو یا اس ادارے کی دل آزاری ہو. آپ تمام لوگ فوکس رہیں. انشاءاللہ آپ کی یونٹی کے اندر آپ کا پلاٹ دفن ہے. اگر آپ لوگ موٹیویٹڈ ہوئے, دا مومنٹ میں آپ کو بتاتا ہوں, دا مومنٹ سسٹم کو یہ احساس ہوا کہ آپ نے جو ہے نا کمر باندھ لی ہے, آپ کو پلاٹ مل گیا. ہمارے ساتھ لاہور سے, اور دوسری بات جو لوگ ہیں جہاں تک اٹینڈنس کا تعلق ہے, تمام پنڈی اسلام آباد کے لوگوں کو شرم آنی چاہیے کہ اختر صاحب کی آپ ایج چیک کریں, یہ لاہور سے گاڑی ڈرائیو کر کے یہاں آئے ہیں. شیم آن یو گائز. آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ یار اتنے دور سے اگر ایک آدمی آ سکتا ہے تو پنڈی اسلام آباد کے لوگ جو ہیں ان کو آج ایز اے سولیڈیرٹی ٹو منور صاحب, ان کو یہ فیل کرانے کے لیے کہ وہ اکیلے نہیں ہیں, آنا چاہیے تھا. ان کے گھر والوں نے ان سے کہا کہ بھائی آپ کو اکیلا چھوڑ دیا جائے گا, مت چھوڑ دیں یہ کہا. اور آج ان کی بات جسٹیفائی ہوتی ہے آپ لوگوں کو دیکھ کے کہ آپ لوگ گھروں سے نہیں آ سکے. 25-30 بندے ہمارے یہ پنڈی کے بھی ممبرس تھے جو رجسٹرڈ. تو اس لیے نیکسٹ ٹائم ریلی میں جو بندہ نہیں آئے گا, میں آپ کو بتا رہا ہوں کلیئر, جن بندوں کے جینون ایشوز نہیں ہیں وہ بہت ریئر ہوتے ہیں.
ادروائز جو آدمی کمپین میں پریکٹیکلی شامل نہیں ہوگا وہ ہمارا ساتھی نہیں ہے. ہم اس کو سائڈ پر کر دیں گے, ان سے ایکسکیوز کر لیں گے, ان کو اپنی لسٹوں سے نکال دیں گے. دس از ویری کلیئر. میں آپ کو بتا رہا ہوں, پلیز ڈونٹ مائنڈ. میں جکارتہ سے آ سکتا ہوں, تو آپ لوگوں کو یار اپنے اپنے چھوٹے چھوٹے قریب ایریا سے آنا چاہیے بیسیکلی. اور دوسرا, پروٹیسٹ کا جہاں تک تعلق ہے, ورلڈ پروٹیسٹ ضرور ہے, لیکن حقیقت یہ ہے کہ ہم آرمی چیف تک اپنی آواز پہنچانا چاہتے ہیں. ہم آرمی چیف سے منت کرتے ہیں, ریکویسٹ کرتے ہیں کہ اس ایشو کو وہ خود ٹیک اپ کریں, اور چاہے ملک ریاض سے حساب کتاب کرنا ہے ان سے کریں, یا تمام تر وہ لوگ جنہوں نے اس پروجیکٹ کو فیل کیا ان سے حساب کرنا ہے وہ کریں. وہ کر سکتے ہیں, ہم نہیں کر سکتے. ہمارا جو کچھ ہم ریلی نکالیں گے اس کا مین مقصد کوئی بدنامی نہیں ہے, بلکہ آرمی چیف جنرل باجوہ تک ہماری رسائی ہے. کیونکہ درمیان کے لوگ, چھوٹے لوگ, نیچے کے لوگ جو ملک ریاض صاحب کے ساتھ ملے ہوئے ہیں یا ان کے لیے کام کرتے ہیں یا ان کے پٹھو ہیں یا سم ہاؤ, وہ نہیں چاہتے کہ ہماری بات چیف صاحب تک پہنچے. تو انشاءاللہ میں آپٹیمسٹک ہوں کہ اگر ہم جب ریلی نکالیں گے, اگر 27 کو ہماری بات ان سے طے نہ ہوئی اور ہم نے ریلی نکالی, تو انشاءاللہ ان تک بات پہنچ جائے گی. کیونکہ وایا اسلام آباد جب ریلی چلے گی تو کچھ نہ کچھ لوگوں کو ضرور پتہ چلے گا. ایٹ لیسٹ ایجنسیز اپنا رپورٹ ضرور دیں گی وہاں تک کہ دیکھو یہ ہلچل مچی ہوئی ہے اور کیپٹل میں ہو رہا ہے. تو ہو سکتا ہے ان تک بات پہنچ جائے. باقی جن لوگوں کے اپنے چینلز ہیں, دوسری بات, ہمارے افیکٹیز میں جن لوگوں کے اپنے چینلز ہیں جو جن کی رسائی ہے چیف صاحب تک, پلیز ان تک یہ ویڈیو کلپ, ہمارے ان ساتھیوں کے کلپ پلیز پہنچا دیجئے. ان تک ہمارے گریونسز پہنچا دیجئے کہ پلیز ہمیں انصاف دے دو. ہر بندے کی مارل رسپانسبلٹی ہے کہ جن کی پرسنل ایکسس ہے وہاں تک ہمارا پیغام پہنچ جاؤ. دیٹس آل. اس کے علاوہ ہمارا کوئی ایجنڈا نہیں. تھینک یو ویری مچ. گاڈ بلیس یو اینڈ پلیز اسٹے یونائٹیڈ اینڈ کم وین ایور یو آر کالڈ. اینڈ یو آر ناٹ پارٹ آف اس اف یو آر ناٹ کمنگ وین یو آر کالڈ. تھینک یو ویری مچ. میں شہزاد ہے. میرے والد صاحب کا پلاٹ ہے میگنولیا سیکٹر میں. پچھلے 12 سال سے ادائیگی کر دی ہے, پیمنٹ ساری ان کو پوری کی ہوئی ہے, لیکن انہوں نے ابھی تک جو ہے اس کا کوئی حل نہیں نکالا. اب جو ان کے ٹیکٹکس ہیں وہی نظر آ رہا ہے, پریشرائزیشن کر رہے ہیں, ہر ایک کو انٹیمیڈیٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اس کا ایک ہی مطلب ہے کہ وہ پریشر میں اس وقت. آپ ان پہ جتنا زیادہ پریشر ڈال سکتے ہیں آپ ڈالیں, اور ریلی لازمی نکالیں, کیونکہ جب تک آپ ریلی نہیں نکالیں گے آپ کا اس مسئلے کا حل نہیں نکلے گا. بہت بہت شکریہ. اپنے ماموں کے بہاف پر, عرفان بھٹی صاحب کے بہاف پر یہاں آیا ہوں. پچھلے تقریباً 2.5 سال سے میں یہاں پر آ رہا ہوں اور دیکھ ہی رہا ہوں کہ ہر بار کوئی نہ کوئی بول رہا ہوتا ہے, یہاں پر لیڈ کر رہا ہوتا ہے. 2-3 دفعہ یہ میں دیکھ چکا ہوں کہ بندے چینج ہو رہے ہیں لیڈ کرنے والے, کیونکہ وہاں پر جب بھی میٹنگ ہوتی ہے تو جو لیڈ کر رہے ہوتے ہیں وہ ہمیں مس لیڈ کر رہے ہوتے ہیں بہت. تو اب عمران صاحب پر ہمیں توقع ہے کہ یہ ہمارا ساتھ دیں گے. منور صاحب یہاں بیٹھے ہیں, یہ ہمارا ساتھ دیں گے, تو انشاءاللہ ہمیں ہمارا حق ملے گا. ہم آپ کے ساتھ ہیں. میں اور میرا دوسرا کزن جو ہے وہ اپنے ماموں کے بہاف پر ہر میٹنگ میں آ رہے ہیں, صرف اس توقع پر کہ ہمارے ماموں جان کو ان کا حق ملے گا. میرا پوائنٹ یہ ہے کہ جب ہم نے پیسے پورے دیے ہیں اور ہم نے پیمنٹ پوری کی ہے, اس وقت آپ نے سرچارج جو ہے وہ ایک دن بھی اگر لیٹ ہو گیا تو ہم نے وہ بھی دیے. اب 8 سال سے زیادہ عرصہ ہو گئے, آپ کیوں نہیں دے رہے ہمیں پلاٹ؟ اور آپ جب ہم جاتے ہیں ڈی ایچ اے والوں کے پاس تو ہمیں بیکاریوں کی طرح ٹریٹ کیا جاتا ہے. کتنے افسوس کی بات ہے. بجائے اس کے کہ آپ شرمندہ ہوں, آپ ہمیں شرمندہ کر رہے ہیں, اور پھر آپ کہتے ہیں کہ بولیں بھی نہ. یہ تو ہمارا حق ہے. ہم اس زیادتی اور ناانصافی کے خلاف بولیں گے اور انشاءاللہ ضرور بولیں گے. اور میرے پاس بلو بیل میں پلاٹ ہے 8 مرلے کا میرے نام پہ. اور میرا مشورہ یہ ہے کہ ہمارے پاس جو واحد ایک ہمارا ہتھیار ہے نا وہ پروٹیسٹ ہی ہے, ٹھیک ہے, جس کو ہمیں استعمال کرنا چاہیے. اور اس کے ساتھ سوشل میڈیا کے اوپر اس کو ڈالا جائے. ساتھ میں اگر کسی ٹی وی چینل پہ اس کی کوریج ہو جائے تو وہ بہت اچھی چیز ہو جائے گی. اور باقی جو یہ میٹنگ والا معاملہ ہے تو ہمارے جو رہنمائی کر رہے ہیں وہ جیسے فیصلہ کریں گے ہم اس کے ساتھ ہیں. اور ٹھیک ہے. اچھا, کامران نام ہے جی میرا, اور میں سب سے پہلے جتنے لوگ سب سے پہلے میں منور صاحب کا شکر گزار ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی ذات ان کو صحت دے, زندگی دے, ان کے گھر میں خوشیاں لائے, کہ انہوں نے ہمیشہ جو ہے نا ہمارے ساتھ اس عمر میں ہونے کے باوجود ایک جوان والا جذبہ لے کے اس پوری کمپین کے ساتھ چل رہے ہیں, اس کو لیڈ کر رہے ہیں. اور آج بھی
जिस तरीके से उनको यहाँ जाना पड़ा, पहले उनके ऊपर और तरह के प्रेशर्स आए जो उन्होंने सस्टेन किए, सिस्टम के प्रेशर्स, आज उनको अदालत में भी बुला लिया गया, जो DHA का हमेशा से वतीरा रहा है। आप अगर तारीख को देखें, हिस्ट्री को अगर आप रिव्यू करें, तो जब भी रैली की कॉल दी गई इससे पहले भी, तो सेम डेट को वो लोग हमें यहाँ बुला लेते हैं ताकि रैली जो है वो न की जा सके। तो बेसिकली ये एक इंतहाई अनएथिकल अप्रोच है एक मजलूम के साथ, कि पहले उसके साथ जुल्म हुआ, उसको बोलने की भी आप इस्तात नहीं देते। मैं समझता हूँ ये बहुत बड़ा जुल्म है और बहुत अनएथिकल चीज़ है जो DHA ने की है। साथ ही DHA ने हमें ये कहा था कि हम जो है आपके साथ 27 तारीख को बात करेंगे। उस बेस के ऊपर मुनव्वर साहब ने उनसे कमिट किया कि ठीक है, हम रैली ख़त्म नहीं करते, कॉल ऑफ नहीं कर रहे, बल्कि हम उसको पोस्टपोन कर रहे हैं बेसिस के आपकी इंटेंशंस के हिसाब से। आपकी इंटेंशन पॉजिटिव हुई तो इंशाल्लाह ये रैली कैंसिल है, बिकॉज आपकी अप्रोच प्लॉट को रिजॉल्व करने की है, तो हम आप समझे कि वो कैंसिल है। लेकिन अदरवाइज इन दैट केस उसका स्टेटस जो है वो पोस्टपोन है। अब मैं आप तमाम लोगों से ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि एक ऑप्शन कि खुदा न खास्ता जिसकी हम नॉर्मल तवक्को रखते हैं सिस्टम से, कि वो इतनी आसानी से हमारे सिस्टम को रिज़ॉल्व नहीं करेगा, हमारे इशू को रिज़ॉल्व नहीं करेगा, तो उसका बेस्ट तरीक़ाकार ये है कि 28 तारीख को, क्योंकि हवादा हमने 27 का किया है, 27 तक हम पाबंद हैं। हालांकि इस कोर्ट के समन के बाद हमें अपने वादे से मुकर जाना चाहिए था, जिस तरह उन्होंने हमारे साथ वादा खिलाफी की, लेकिन फिर भी हम जो हैं मुनव्वर साहब की बात की लाज रखते हुए और एक इंसान होने के नाते, एक रिस्पेक्टेबल सिटीज़न होने के नाते, हम अपने वादे का पास करते हैं और हम 27 का वेट करेंगे। उसका वेट करते हुए आप तमाम इफेक्टिव जितने भी बात मुझे सुन रहे हैं, वो तमाम के तमाम अपने ज़हन में रखें कि 28 को रैली होगी, 28 को रैली होगी। अगर हमें रिटन में हमारा कोई एग्रीमेंट न हो सका, हमें रिटन में कोई प्रॉपर एश्योरेंस न दी गई, तो 28 को रैली होगी। ठीक हो गया? अच्छा, इन दिनों में हमने रजिस्ट्रेशन करनी है। वी विल नीड, हम अपना बंदा जो हमारा डाटा एडमिनिस्ट्रेटर है, हम उसकी ये ड्यूटी लगाएंगे और वो मेक श्योर करेगा कि तमाम लोग जिन्होंने आना है, जिन्होंने एक्चुअली आना है, वो नाम रजिस्टर करवाएंगे हमारे डाटा एडमिनिस्ट्रेटर के पास। और मैं आपको बताऊं कि जो लोग प्रैक्टिकली शामिल होंगे उनको किसी स्टेज पर छोड़ा नहीं जाएगा, लेकिन जो आदमी घर से निकलने के लिए तैयार नहीं है वो हमारा साथी नहीं है, भले वो हमारे साथ रजिस्टर्ड है या नहीं है। मैं वंस अगेन ये क्लियर बता रहा हूँ, जो आदमी घर से निकलने की ताकत नहीं रखता, कि जिसकी कोई जेन्युइन इशू नहीं है, तो मैं आपको बता रहा हूँ वो हमारा साथी नहीं है। हमारी नो डाउट, हम ये ना तो ये कोई NGO है, न ये कोई पॉलिटिकल पार्टी है, न ये कोई दीनी जो है ना फ़िरका है, हम आम इफेक्टिव हैं, हम सब एक दूसरे के बाजू हैं। इसलिए आप तमाम लोगों से गुजारिश है कि प्लीज़ आपको हमारे डाटा एडमिनिस्ट्रेटर को बताना पड़ेगा कि आप 28 को आ रहे हैं कि नहीं आ रहे, और अगर आप आने का कहेंगे तो आप फिर आएंगे। बहुत है, और इस लिस्ट को हम कॉन्फिडेंशियल रखेंगे। वो लिस्ट किसी को पता नहीं होगी कि उसके अंदर कितने मेंबर्स हैं और कौन मेंबर्स हैं, ग्रुप के ऊपर शेयर नहीं की जाएगी। सो रेस्ट एश्योर्ड, अपने ज़हन को क्लियर कर लें। हमें भी आज किसी ने गोली नहीं मारी, हम अदालत गए और अल्हम्दुलिल्लाह आप सबको मुबारक हो कि जज को भी इस चीज़ का एहसास था कि हमारे साथ ज़्यादती हुई है और उसने हमारे हक़ में फ़ैसला किया और हमें रैली कर पीसफुल प्रोटेस्ट की इजाज़त दी है। तो इसलिए ये और जितने लोग, तमाम लोग जिस दिन रैली पर आएंगे अपने बच्चों के साथ, ये उन बच्चों के लिए है ना जो प्लॉट आप ले रहे हैं, तो बच्चों को साथ लेकर, अकेले मत आए। दिस इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। रैली का रूट, हर चीज़ आपके साथ शेयर कर दी जाएगी। जो कुछ भी होगा पिंडी इस्लामाबाद के अंदर होगा, इसलिए आप परेशान ना हो। हम रूट पहले डिक्लेयर इसलिए नहीं करते कि वो एलिमेंट ऑफ सरप्राइज़ हम इसलिए रखते हैं क्योंकि सिस्टम बहुत पावरफुल है, वो आपको कहीं ना कहीं चेक कर लेंगे, रोक लेंगे, जो हम नहीं चाहते। हम किसी एक जगह सेगमेंट्स में भी इकट्ठे हो सकते हैं, हम एक पॉइंट स्टार्टिंग पॉइंट भी रख सकते हैं, ये हमारी स्ट्रेटजी होगी। ठीक है, इसलिए रैली के हवाले से आप अपना जो माइंड है वो क्लियर कर लें कि 28 तारीख को आप तैयार रहें। 5 मरले का मेरे वाले साहब स्कूल में टीचर थे, उन्होंने सारी जिंदगी जॉब की, टीचर बच्चों को पढ़ाया है जी। बड़ी मुश्किल से पेट काट से अंदर आ जाए, रब्बानी फूड है अनमोल कैफे, और उसका भी इतने साल मेरे वाले साहब 2013 में रिटायर हो गए हैं। इसी आस में कि हमें प्लाट मिलेगा तो हम उस पर घर बना के रहेंगे, तो अभी तक हम मतलब किराए के मकान पे गुजारा कर रहे हैं। तो मकान हमारे पास नहीं है, प्लाट हमें दिया जाए ताकि हम उस पर अपना घर बना कर नहीं जाए सकते। DHA वाली से हमारी यही रिक्वेस्ट है। थैंक यू।
है हमारा किसी भी पॉलिटिकल पार्टी से कोई भी ताल्लुक नहीं है और ना ये कोई पॉलिटिकल मूव है। ये सिर्फ और सिर्फ DHA वैली के प्लॉट्स की एक मूवमेंट है, क्योंकि DHA 12 साल से हम सारों को हमारा हक नहीं दे रहा, तो इसीलिए हम इकट्ठे हुए हैं। DHA ऑफिसेज में हमारे साथ सलूक अच्छा नहीं किया जाता, इसी वजह से हम यहाँ पर बैठे हैं और एक मीटिंग कर रहे हैं। और ऑब्वियसली इसका सलूशन यही है कि हम प्रोटेस्ट करें और इसके अंदर मैक्सिमम इन्वॉल्वमेंट जो है वो इफेक्टिव्स की हो। बढ़िया होगा।